अस्सलाम वालेकुम। सीयूज टीवी में आप सबको खुश आमदीद। आज रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुम्मा है और जुम्मतुल विदा का शो करते वक्त मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है। आज जो तैयारा हादसा हुआ है इसकी वजह से शहीद होने वाले मुसाफिरों के लिए उनके गम में मेरे ख्याल में सबकी ही आंखें नम हैं। आज का प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं दुआ करना चाहूँगी उन तमाम मुसाफिरों के लिए कि अल्लाह ताला उनको अपनी जवारी रहमत में जगह अता फरमाए और उनको शहादत का रुतबा अता फरमाए। और ये जितने भी मुसाफिर आज शहीद हुए हैं अल्लाह ताला ने उनको अपने पास बुलाने के लिए जुम्मतुल विदा का खूबसूरत दिन चुना है। अल्लाह ताला इनके लवाहिकीन को सब्र कामिला अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ये हमारे अमले की लापरवाही की वजह से इससे पहले भी बहुत से हादसात हो चुके हैं। ये पहला हादसा नहीं है, इससे पहले भी बहुत से हादसात हो चुके हैं, लेकिन आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। अगर इसका जो है शफाफाना और मुनसिफाना तरीके से इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाती तो शायद ऐसे हादसात कम होते जाते वक्त के साथ साथ। हमारे जहाज काफ़ी पुराने हाल हैं, इसमें कोई शक नहीं। बेशक मौत अल्लाह ताला की तरफ से और हर नफ्स को जो है वो मौत का जायका चखना है, लेकिन एहतियात बहुत ज़रूरी है। आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं अमजद सैयद साहब से, जो कि यूके में मुकीम है और चेयरमैन है इंटरनेशनल प्रोफेशनल्स काउंसिल यूके, और इसके अलावा वो डायरेक्टर और ओनर भी हैं सुपर केयर ग्रुप और फार्मेसी के। तो हम आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सदर, बहुत बहुत खुशी, माशाल्लाह, थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे मौका दिया। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे चैनल पर आए अपना कीमती वक्त में से टाइम निकाल कर। नहीं, अल्लाह पाक जो है ना आपको तरक्की दे और आपके चैनलों को तरक्की दे, और इट्स ए गुड एफर्ट कि आप माशाल्लाह इतना अच्छा जो है प्रोग्राम कर रहे हो। आई हर्ड अ लॉट अबाउट इट, सो काफ़ी दोस्तों ने जो है ना आप लोगों के बारे में बताया, एंड वक्त के साथ साथ जो है ना आप लोग जो है ना प्रोग्रेस करोगे इंशाल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया सर। हम बताते चले कि अमजद सैयद साहब जो है वो लंदन में मुकीम है और हम उनको लाइव ले रहे हैं आज। सर आज का जो हादसा हुआ है आप क्या समझते हैं कि क्या सिविल एविएशन की टीम की गफलत है, क्या मसला है, आपकी इसके बारे में क्या राय है? देखें, ये जो क्रैश हुआ है इसका जो टेक्निकल इसका जो इन्वेस्टिगेशन है वो तो जो राइट अथॉरिटीज़ जो है ना ये उनका काम है कि दे प्रॉपरली इन्वेस्टिगेटेड। मैं इतना इस फील्ड का एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन 3-4 चीज़ें ऐसी हैं जो पाकिस्तान एयरलाइन को जो है ना वो डैमेज कर रही हैं फॉर क्वाइट लॉन्ग टाइम, काफ़ी 3-4 साल से। एक तो ये कि इनके पास जो सर्विस का जो सिस्टम है वो, दूसरा ये कि मेंटेनेंस जो है ऑफ द एयरक्राफ्ट एंड द क्वालिटी ऑफ द एयरक्राफ्ट जो है इज़ वेरी पुअर। मेंटेनेंस भी जो है ना इज़ नॉट ऑफ द गुड एंड हाई क्वालिटी, और इस पे समटाइम जो है ना जो पार्ट्स को जो रिप्लेसमेंट करते हैं समटाइम जो है ना वो उसी को जो है ना रिकंडीशन कर लेते हैं, जिसके से दे टेक द 50% ऑफ द रिस्क इंस्टेड ऑफ रिप्लेसिंग द होल पार्ट दे डू सर्विस ऑफ इट। ये तो एक चीज़ है, लेकिन इसके अलावा जो आउटसाइड जो है, चूंकि इसमें जब आप देखते हो ना इसमें आपको एक चीज़ लगती है कि वेरी नियर टू द एयरपोर्ट कैप्टन जो है आपको सिग्नल भी दे रहा है और आपका जो है आपके टर्मिनल से आपकी बातचीत भी हो रही है, आप ट्राई टू लैंड भी कर रहे हो और अचानक जो है ना यू गेट इट ब्लास्ट। सो इसमें कुछ दूसरे फैक्टर भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, लेकिन मेन चीज़ यही है कि जो राइट एजेंसी हैं, जो आर्मी है, जो PIA है, जो FIA है, जो दूसरी उनको चाहिए इसको हर लिहाज से पहलू करे। एक इंसान जो है जब इस तरह के हादसे में मर जाता है, एक इंसान ही मरता है, एक पूरी फैमिली जो है उसके साथ। आप ये देखें 100 आदमी और ये 150 आदमी नहीं है, ये तकरीबन 40-50 एक फैमिली है जो कि अफराद हैं जो कि इससे इन्फेक्ट होते हैं, और इसके अलावा हज़ारों लोगों के जो दिल उनसे जुड़े होते हैं एक इंसान के साथ, वो एक तरह से जो है इफेक्टेड हो जाते हैं। एक जाने वाले का इसमें था, लेकिन आप यकीन करो बहुत सारे जो दूसरे अहबाब हैं जो उनके जाने वो सब अब सुनता है। तो ये एक लाइफ जो है ना वो बहुत इम्पोर्टेंट है, एक इंसान जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट। आप ये देखो एक आदमी चला गया, वो अपने घर को रन कर रहा था, वो मॉर्गेज दे रहा था, वो पेमेंट कर रहा था, वो अपने बिजनेस कर रहा था, उसके पास बहुत सारी किसी को पैसे भी देना है या किसी से पैसे भी लेना है, उसको चैप्टर क्लोज। आप ये देखो इवेंचुअल उसका जो सफर है वो उसकी फैमिली। आप गवर्नमेंट को चाहिए है, पाकिस्तान गवर्नमेंट को चाहिए कि इसमें देखें PIA को जो है जिस तरह से इसको रन किया गया है फॉर क्वाइट फ्यू इयर्स जो ना बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होती है। लोग बात कहते हैं हर इंसान को शर्मिंदगी होती है,
کہ ایک اتنی بڑی آرگنائزیشن میں آپ نے بہت سارے لوگوں کو جو کہ نان کوالیفائڈ لوگ ہیں, نان ڈیزربل لوگ ہیں, جو کہ ناٹ فلی پراپرلی ٹرین, لائک پائلٹ جو ہے نا وہ بھی جو ہے نا سم ٹائم جو ہے ڈوجی قسم کے ان پروفیشنل, ان ٹرین, ان کوالیفائڈ آپ نے پائلٹ جو رکھا ہے. تو یہ جو ہے نا ایک گورنمنٹ اور نیشنل انسٹیٹیوشن اس طرح رن کیا تھا. نیشنل انسٹیٹیوشن کو رن کرنے کے لیے ایک پراپر آپ کے پاس جو ہے نا پالیسی ہوتی ہے, ایس او پی ہوتی ہے, بالکل ایک اسٹینڈرڈ ہوتا ہے. آپ نے بالکل جس طرح سے پی آئی کو کر دیا, فائنینشیل تو آپ اس کو ریکور کر سکتے ہیں, جو فائنینشیل لاس ہے پی آئی اے کے یا جو بھی ان کا لون تھا وہ ریکور ہوا ہے, کوالٹی جو ہے آنا شروع ہوئی ہے. لیکن یہ کام 4 سال پہلے بھی ہو سکتا تھا, 10-15 سال درمیان میں. جو گورنمنٹ آتی ہے اپنی مرضی کے لوگ لاتی ہے, ایک طرح سے چیٹنگ چھوڑ جاتی ہے, بڑا اس کو ریپ کرا ہے. تو بالکل یہ صحیح ہمارے بات ہے. انفارچونیٹلی جو نیشنل انسٹیٹیوشن جیسے اسٹیل مل ہو گئی اور بہت سارے انسٹیٹیوشن ایسے ہیں جنہیں یہ نہیں کہ فائنینس ایک پرابلم ہے, اس میں جو مین پرسنٹ یہ ہے کہ جو آؤٹ سائڈ جو فورسز جو انوالو ہو جاتی ہیں ٹو ریپ آف دیٹ انسٹیٹیوشن. آپ نے اس کو انسٹیٹیوشن کو تباہ کر دیا فار دا سیک آف فیو بلینس کے آپ اس میں سے کما لیں, لیکن جو بالکل ہزاروں لوگ اس سے اٹیچ ہوتے ہیں آپ نے ان کے کیریئر کو, زندگی کو جو ہے وہ تباہ کر دیتے ہو. آپ تباہ کر. ان کو پھر جو ہے کیا کرتے ہیں وہ بیچارے لوگ جو ہے نا پھر کسی طرح کے بیگر بن جاتے ہیں. مطلب کہ ایک وائٹ کلر جو لوگ ہوتے ہیں وہ پھر اب ان کو سروائیو کرنا اپنے لیے مشکل ہو جاتا ہے. تو جی بڑا ڈرامہ. بالکل جی بالکل صحیح کہا. جتنے ہمارے ویورز دیکھ رہے ہیں, میں ایک بات بڑا اہم مسئلے پر ایک بات کرنا چاہوں گی. میں دیکھنا چاہوں گی کہ لوگ مجھ سے متفق ہیں یا نہیں ہیں. سر میں آپ سے بھی یہ بات پوچھوں گی کہ بے شک ہم بلیم کرتے ہیں, ہم پی آئی اے کو بھی بلیم کرتے ہیں, ہمارے انجنس جو ہے ایروپلینس کے انجنس کا بھی مسئلہ ہے, جو بھی مسئلہ ہے. لیکن یہاں پہ قصوروار کچھ اور لوگ بھی ہیں. ایک انٹرنیشنل لا آف ایئرپورٹ رولز کے مطابق no construction is allowed up to 150 meters from runways. From 150 to around 50 meters construction is allowed only for the airport operations. 200 میٹر یعنی 5 سے 6 منزلہ جو بلڈنگز ہیں وہ بھی ایئرپورٹ یا رن وے کے قریب نہیں ہونی چاہیے. ایز پر جیو ٹی وی جہاز جو تھا وہ لینڈنگ پوزیشن میں تھا اور اس کی جو ٹیل ہے وہ ایک بلڈنگ سے ٹکرائی ہے. اگر نہ ٹکرائی ہوتی تو شاید وہ بیلی لینڈنگ کرتا ہوا چلا جاتا اور اتنا بڑا نقصان نہیں ہوتا. میں اگر آپ کو یہاں پر ایک پکچر دکھاؤں سر, آپ اس کو بھی دیکھیں اور آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ جو رن وے کے سراؤنڈنگز تھی, اگر آپ کو یہ نظر آ رہا ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ جو رن وے کی سراؤنڈنگز میں یہ کتنے مکانات بنے ہوئے ہیں. کیا یہ جائز ہے, کیا یہ ہونے چاہیے تھے؟ اب آپ اگر آپ کو یہ پکچر نظر آ رہی ہو سر, ہاں بالکل سر, یہ تو یہ آپ دیکھیں کہ کتنے کلوز جو ہے وہ مکانات بنے ہوئے ہیں. تو اس میں کس کا جو ہے قصور نظر آ رہا ہے؟ اس پکچر کو دیکھیں تو آپ کو 0.5 کلومیٹر کا فاصلہ بھی نظر نہیں آ رہا. اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا یو کے میں بھی کوئی ایسی پالیسی ہے؟ ہیترو کے پاس بھی کنسٹرکشن ہے, میں نے بھی وزٹ کیا تھا یو کے کا کچھ عرصے پہلے. ہاسلو سے لے کے ہیترو تک میں نے کوئی ٹال بلڈنگز نہیں دیکھی. سر آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ دیکھیں یہاں پہ جو ہے جو ایئرپورٹ کی جو ویسینٹی جو ہوتی ہے اس کو بہت کنسیڈر کیا جاتا ہے. 2 پارٹی انوالو ہو جاتی ہیں, ایک وہ لوگ جو ایئرپورٹ کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں اور ایک وہ لوگ جو ہے نا آؤٹ سائڈ ایئرپورٹ جو ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں, اور ایک تھرڈ پارٹی جو ہوتی ہے وہ ریزیڈینشیل لوگ ہوتے ہیں. آپ یقین کرو یو کے میں اگر ایئرپورٹ کے آس پاس کسی ویسینٹی میں کوئی بلڈنگ بنانے کا کوئی پروپوزل آ جائے یا کوئی اور ڈیولپمنٹ ہو جائے یا ایئرپورٹ کا ایکسٹینشن ہو جائے, لوگ اس میں بہت سیریسلی طور پہ انوالو ہو جاتے ہیں. ابھی تک ہیترو کی ایکسٹینشن کا جو پرابلم ہے وہ سارٹیڈ آؤٹ نہیں ہوا. کئی دفعہ کورٹ اور اس میں ہر جگہ سے جا کے وہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے, چونکہ جو پبلک ہے اس میں بہت سیریس ایکشن آتی ہے. اب کراچی کا جو اور پاکستان کے جو خاص طور پہ کراچی میں آپ کو دوں گا. دیکھیں آپ نے بہت اچھا پوائنٹ جو ہے وہ ریز کیا اینڈ یو گاٹ سم ڈاکومنٹڈ پروف اینڈ یو میڈ اے ویری ویلڈ پوائنٹ کہ نا وہ ایک چینل کے جو ہے بلڈنگ سے جو اس کا ونگ جو ہے نا وہ ٹکرا ہے. جب ایک پائلٹ جو ہے اپنا ایئر پریشر کو جو ڈراپ کرتا ہے تو کوئی بھی سائنس سے اتنا نہیں ہے کہ وہ آپ کو رائٹ اینگل دے دے. جب وہ جو ایئر پریشر جو لو ہوتا ہے اور جب خاص طور پہ ایمرجنسی میں جو پائلٹ جو ہے اینڈ ہی از رشنگ,
اور وہ لوور پریشر کر رہا ہے, تو اگر آپ کے ساتھ کوئی بھی آبسٹرکشن آ جاتی ہے بیچ میں جو کہ وہ کیلکولیٹ نہیں کر پاتا, وہ صرف اپنا جو ہے ایک اندازے سے وہ ڈراپ ہو رہا ہوتا ہے. کتنا افسوسناک بات ہے کہ گورنمنٹ آف سندھ نے کراچی کی ایسی کی تیسی کر دی ہے. ملی, لانڈی, گلستان جوہر, آپ یہ دیکھیں میرے خیال میں کوئی 60-70% جو بلڈنگ ہے وہ انآتھورائز ہیں, بغیر کسی پلاننگ کے, ایگزیکٹلی. بغیر کسی ڈیولپمنٹ کے. نہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کس طرح ایئرپورٹ کی سراؤنڈنگ میں آپ 15-20 منٹ کے منزلہ کی فلیٹ میں نے خود دیکھے ہیں جوہر میں, 8-10 منزلہ کی بلڈنگ ہے جو آپ کھڑا کریں. خدا نہ خاصہ آپ کے کریش لینڈنگ ہے ان دا کیس آف دا وار, جبکہ پلین خاص طور پہ جو آرمی کے جو پلین جو ہیں جو ایک SOS جو ہے وہ لینڈنگ کرتے ہیں, آپ کیا کریں گے؟ آپ کے پاس جو ہے پرابلم ہے. یہ تو آپ میرے خیال میں سندھ گورنمنٹ کو ایکسپوز کیا تھا سپریم کورٹ نے کہ جو انہوں نے جو ہے انآتھورائز جو ہے بلڈنگوں کے جو پیسے لے کے کرا ہے. ان کو یہ بڑا ٹیکنیکل مسئلہ ہے, آپ کو اس پہ ڈسکس کرنا چاہیے. یو نیڈ ٹو میک اے ڈفرنٹ پروگرام آن دس, کہ یہ جو بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ بنایا ہے, اور جو ان دا گائیڈنس آف دا سپریم کورٹ آپ اس کو پوائنٹ کریں اور اس سے سرکولیٹ کریں, اور ٹو برنگ اٹ ان پاکستان گورنمنٹ نالج کی از ویری ویری ڈینجرس. آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح آرمی نے, آپ کو یاد ہوگا کہ نا کچھ سالوں پہلے کراچی اور یہ خاص علی کے اطراف میں بہت زیادہ فائرنگ ہوا کرتی جس کے ایئرکرافٹ ایک رسک میں آ جاتے تھے, جس کے سے بہت ساری ایئر لائن کراچی میں آنا شروع کر. یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے, آپ یہ دیکھیں کہ یہ کیا میسج دے رہا ہے جو فورن ایئر لائن کو. اب جب اگر آپ برٹش ایئر وے نے اپنا فلائٹ کھولی ہے اسلام آباد کے لیے, ابھی نیکسٹ ٹائم جو ہے ان کی جو نیگوشیشن ہو رہی ہے کہ دوسرے کراچی یا دوسرے اس میں, اگر آپ ایک طرف تو یہ دوسرے ایئر لائن کو لانا چاہتے ہیں, جب اپنا ہیلتھ اینڈ سیکورٹی کو انالائز کرتے ہیں تو اس سے ویری نیگیٹو فیکٹر. ظاہر ہے یہ انسیڈنٹ ہوا ہے تو سب ایئر لائن کو جو ہے وہ اس کو دیکھ رہے ہیں, اور اس کو دیکھ کے پھر میک دیئر پالیسی. ٹھیک ہے نا, تو اس میں بڑا شیم فل ہے. آپ کو پروگرام بنائے میں یہی بات کرنا چاہ رہی ہوں, شاید یہ ابھی تک پوائنٹ کسی نے بھی ریز نہیں کیا. یہ پکچر جو میرے سامنے آئی تھی اس سے میں نے اندازہ لگایا اینڈ دین آئی اسٹڈیڈ کہ کیا اس کے کیا رولز ہے. تو جب میں نے پڑھا رولز کے بارے میں تو اتنا فاصلہ ہونا چاہیے, اور اگر اس پکچر کو دیکھا جائے تو ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ رن وے کے سراؤنڈنگ میں بہت سارے گھر بنے ہوئے, اور جہاز جہاں پر گرا ہے آپ وہ جگہ دیکھیں کہ کتنی تنگ گلی تھی جہاں پہ وہ جہاز گرا. ادروائز اگر وہ ٹکراتا نہیں تو شاید وہ بیلی لینڈنگ کرتا اور اس سے جو ہے وہ کئی جانیں جو ہے وہ بچ سکتی تھی. لیکن انفارچونیٹلی اس کے اندر قصور صرف جہاز PIA کا نہیں ہے, میرا خیال سے سول ایویشن کا بھی ہے, اور سندھ بلڈنگ اتھارٹی جو ہے SBCA, میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے کیوں پرمیشنز دی. میں کوئی اور بات نہیں کرنا چاہتی, لیکن یہ پوائنٹس بھی ہیں جس کو میرا خیال سے میڈیا کو بھی ریز کرنا چاہیے. نہیں, آپ کا پوائنٹ بہت ویلڈ ہے, آپ کا پوائنٹ بہت ویلڈ ہے, چونکہ میں کافی اس میں جو ہے نا انوالو رہا ہوں, کافی پالیسی اس میں جو ہیترو کے اس میں تھے اور آس پاس میں. آپ کو جو پوائنٹ ہے وہ 100% بہت ویلڈ پوائنٹ ہے. آپ یہ دیکھیں جب ایئرپلین جو ہے ایک کرائسس میں ہوتا ہے, ایک ایمرجنسی ہوتی ہے, تو جس طرح کی آپ گاڑی چلا رہی ہیں اور آپ کے پاس جو ہے ایک ایمرجنسی ہو گئی, آپ کا بریک یا کسی طرح کے انجن میں کچھ فائر ہوتی ہے, تو آپ کا جو پاور ہوتا ہے اسٹیئرنگ میں وہ ایک آؤٹ آف کنٹرول رہتا ہے. آپ جو ہے اندازہ نہیں لگا پا رہی کہ نا میں روڈ پہ ٹکر ماروں گی یا درخت پہ ٹکر ماروں گی. You just want to stop it. پائلٹ بھی ویسے ہوتے ہیں جب ان کے پاس ایمرجنسی ہوتی ہے, 30-40% ان کے پاس بیلنس نہیں ہوتا, کنٹرول نہیں ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں اگر جہاز لینڈ ہو رہا ہے وہ آس پاس میں بھی لینڈ ہو سکتا ہے. آپ نے پوری تو آبادی کو آباد کر دیا. بالکل بالکل. آپ نے پبلک نہ آپ کے پاس آر سائڈ سراؤنڈنگ میں کوئی واٹر کے ریزرو ہے کہ اگر کوئی خدا نہ خواستہ فائر ہوتی ہے تو کہیں لیک نہیں ہے, کوئی آپ کے پاس ٹنل نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی گراؤنڈ نہیں ہے. جتنے بھی مریل کے آؤٹ سائڈ کے جو ہے, ایون کے جو حاجی جو ٹرمینل جو کراچی کا جو آپ شاید آپ نے دیکھا ہوگا, اس کے پیچھے کا پورا جو علاقہ جو ہے وہ آبادی سے بھرا ہوا ہے. اس کے ساتھ میں جو ہے آپ نے جو ہے آرمی کی بیس لگا رکھی ہے. تو آپ کے پاس جگہ نہیں ہے, آپ نے بغیر پلاننگ کے آپ کام کرو. اور کس طرح جیو یا دوسرے کسی ٹینر کو آپ نے 7-8 منزلہ جو ہے آپ نے بلڈنگ کھڑی کرنے کی چاہتے تھے وداؤٹ رول اینڈ ریگولیشن. یہ تو ایک بہت سیریس میٹر ہے. اس نیڈ ٹو بی
Yes, it needs to be discussed on media as well. मैं सर आपसे पूछना चाहूँगी, अब हम आएँगे कि अमजद सैयद साहब का हम इंट्रोडक्शन चाहेंगे, आप अपने बारे में बताएँ। देखिए सिर्फ अल्लाह का शुक्र है कि आई एम अ क्वालिफाइड पर्सन, मैं कंसल्टेंट फार्मेसी बाय प्रोफेशन। आई डिड माय फार्मेसी फ्रॉम पाकिस्तान। उसके बाद जो है मैं यूके में आया एंड मैंने अपना जो है कन्वर्जन और स्पेशलाइजेशन और एमबीए और फिर मैंने अपना एमआरसीएमएस किया और उसके बाद जो है आई वर्क फॉर द एनएचएस, जिसमें मैंने हेल्थ पॉलिसी में काफ़ी जो है इनके पॉलिसी मैटर्स में जो मैं इन्वॉल्व रहा। तो ये मेरे पास काफ़ी अच्छा गुड एक्सपीरियंस था। फिर एक टाइम आया कि जब आई वांटेड टू डू माय ओन बिजनेस एंड देयर वाज अपॉर्चुनिटी, तो अल्हम्दुलिल्लाह कि ना समथिंग जो है हैपन और आई सेट अप माय ओन बिजनेस अल्हम्दुलिल्लाह। और इस दौरान जो था कि ये इंटरनेशनल प्रोफेशनल काउंसिल जो है एक ऑलरेडी बॉडी है जो कि गवर्नमेंट की जो है बॉडी है, जिसमें कि डिफरेंट प्रोफेशनल जो है ना वो इन्वॉल्व होते हैं और वी वर्क फॉर द राइट एंड बेटरमेंट एंड प्रमोशन ऑफ द प्रोफेशनल। जो कि बहुत सारे प्रोफेशन ऐसे होते हैं, शायद आपको अंदाजा हो जैसे पाकिस्तान में कि प्रोफेशनल्स जो बॉडीज उनकी जो अपनी जो बॉडी होती हैं वो उनके इतना लुक आफ्टर नहीं करती हैं। ये काफ़ी अरसे से प्रॉब्लम चला रहा है, जैसे कि डेंटल मेडिकल एसोसिएशन है या एक जनरल मेडिकल एसोसिएशन है या एक लॉयर एसोसिएशन है। एक आदमी को एक प्रोफेशनल को जब कोई प्रॉब्लम होता है तो ये उसको वहाँ पे मजीद जो है ना रिप ऑफ करते हैं एंड दे पुट हिम इन द प्रॉब्लम्स। एक इन्वेस्टिगेशन बॉडी होती है, लेकिन जो एक लुक आफ्टरिंग बॉडी है जो उनके राइट्स को, उनके डेवलपमेंट को, उनके प्रोफेशनल को और उनको हेल्प करना, उनको ब्रिंग देम फॉरवर्ड, टू ब्रिंग देम इनटू द पॉलिटिक्स, टू ब्रिंग देम इनटू द लाइक डिफरेंट राइट जॉब्स, ये हमारा काम है। हम इन्वेस्टिगेशन बॉडी नहीं है, हम जस्ट वी वर्क फॉर द बेटरमेंट, प्रमोशन एंड प्रोग्रेस ऑफ द प्रोफेशन। इसकी मिसाल मैं आपको समझ, जैसे आप प्रोफेशन में पाकिस्तान में आप यू आर अ वेरी गुड जर्नलिस्ट, अब आपके पास क्या है कि माशाल्लाह यू रनिंग ए गुड चैनल, अब ये आपका वेब बेस है, लेकिन अगर आपके पास रिसोर्सेज हो तो देन यू कैन कन्वर्ट इनटू ए सैटेलाइट चैनल, और आपके पास जब मजीद ट्रैफिक आता है तो देन यू नीड टू हैव राइट एडवाइसेस, यू नीड टू हैव सम रिसोर्सेज, आपको जो है कोई हेल्प होनी चाहिए ताकि यू कैन ग्रो। आपका आप इस तरह तो ये नहीं एम लेके आई हो कि मैं इस वेब चैनल ही पर रहूंगी और यहीं पर रिटायर होंगी। यू हैव गॉट हाई एम्स। इसी तरह एक डॉक्टर जो होता है पाकिस्तान में, कितने शर्म की बात है, एक डॉक्टर जो है वो 30-35 हज़ार की जॉब करते हैं एंड दे डोंट हैव नो फ्यूचर। हम क्या करते हैं, उनको सारा ट्रेनिंग एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं। खास तौर पे हम जो दोनों साइड पे हम काम कर रहे हैं, वी वर्किंग फॉर द डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तानी प्रोफेशनल एज वेल, जिनमें हम उनको हेल्प करते हैं, ट्रेनिंग मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, हम उनको इवन फाइनेंशियल हेल्प करते हैं कि अगर किसी तरह से अगर आप बाहर आना चाहते हैं तो अगर आप वीज़ा नहीं कर सकते वी कैन प्रोवाइड इट, अगर आपके पास दूसरे फाइनेंशियल प्रॉब्लम वी कैन हेल्प यू। यहाँ पे अगर आपके साथ कोई लिंक नहीं है कोई, हम उनको लिंक ब्रिजिंग करते हैं, जिसके काफ़ी अकाउंटेंट आए, डेंटिस्ट और लॉयर जो है ना दे कमिंग, वी हेल्पिंग देम। इवेंचुअली क्या है, पाकिस्तान में ये लोग पैसा भेजते हैं, पाकिस्तानी की इकोनॉमी में जो है ना एक इनपुट करते हैं एंड दे वर्क फॉर द बेटरमेंट एंड वेलफेयर ऑफ देयर ओन फैमिली विच इज़ गुड फॉर अस। यहाँ के जो हैं जो प्रोफेशनल हैं, वी ब्रिंग इन देम इनटू द लोकल पॉलिटिक्स, और चूंकि हर प्रोफेशन जो है वो इन्फ्लुएंस करता है तकरीबन 100-200 लोगों पे। जैसे कि आप एक जर्नलिस्ट हो, आपके हर सर्किल में तकरीबन 200-250 ऐसे लोग होंगे जिन्हें आप इन्फ्लुएंस करते हो। अब आप ये देखें कि अगर आप एक अपना एक सर्किल बनाते हैं और आप ये बोलते हैं देखो इस दफ़ा जो है हमें फॉर द बेटरमेंट ऑफ अवर कम्युनिटी वी शुड वोट फॉर द लेबर, और या हमें अपना बंदा लाना चाहिए, निगोशिएट विद द लोकल पार्टीज के भाई देखो किस तरह हम अपने कैंडिडेट्स को ब्रिंग देम फॉरवर्ड। तो ये हमारा काम है। इस काम में हम काफ़ी जो है सक्सेसफुल रहे हैं, और आपको याद होगा जैसे कि लंदन का मेयर था सद्दी खान, हालांकि उसकी विनिंग मेजॉरिटी नहीं थी, लेकिन जो वर्क और जो फोर्स उसके साथ जो प्रोफेशनल की जो हेल्प थी और जो हमारे निगोशिएट थे उसकी वजह से सद्दी खान 2-4 हमारे एमएनए बने, 20-22 हमारे जो है लॉर्ड्स हैं। इसके अलावा तकरीबन 22 यूके की जो छोटे सिटीज़ हैं, बर्मिंघम है, मैनचेस्टर है, अभी देखें वहाँ के जो मेयर जो है वो पाकिस्तानी, मेजॉरिटी पाकिस्तानी है, इवन के इंडियंस नहीं है। तो
یہ ایک ہمیں ریوارڈ ملتا ہے, ایک سیٹسفیکشن ملتی ہے when we work and for the betterment of our community. الحمدللہ تو this is good. ماشاء Now اللہ we need to سر. spread the same thing in Pakistan. تو اس میں جو ہے hopefully the thing will get better. جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ یہ آج پروگرام ضرور دیکھیں. وی آر لائیو فرام یو کے, اور ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت امجد سید صاحب, جو اس وقت بڑی آپ لوگوں کو بڑی زبردست بات بتائیں گے, اسپیشلی جو لوگ پاکستان میں ہیں اور یو کے جانا چاہتے ہیں یا یو کے میں بھی مقیم ہے اور کوئی مسائل کا شکار ہے, تو وہ جو ہے سر ہم کس طرح آپ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ہمارا جو ہم آپ کو جو ہے نا I already add you up in the our professional WhatsApp group. We Yes. run a few WhatsApp groups and then we got a website developed and emails ہمارا جو ہے is there. مین جو چیز ہے صدف وہ یہ ہے کہ you work for yourself, لیکن ایک اس کا 50% جو ہے کہ آپ کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ میں کس طرح اپنے فرینڈس, اپنے کمیونٹی کو اس طرح سے ان کو ڈیولپ کروں, انہیں آگے لے کے آؤں. جس مقام پہ آج آپ کھڑی ہیں, اگر ایک ٹریننگ جرنلسٹ کو آپ ورک کرو اور اپنے برابر میں اس کو کھڑا کر دو, تو دیٹ ول گیو یو اے گریٹر سیٹسفیکشن. یہ ہر انسان کا, اگر ایک انسان کو آگے لاتا ہے, اگر ایک ڈاکٹر کو پاکستان سے اٹھا کے یو کے میں یا کسی اور, ہم سے یو کے میں نہیں کام کرتے, ہم جو نا یورپین EEC کنٹری میں کام کر رہے ہیں, ہماری برانچ کینیڈا میں بھی اوپن ہوئی ہے, اور پاکستان میں ہمارا سیٹ اپ جو ہے وہ آلریڈی دیا ہے. آپ کو یاد ہوگا آپ نے آصف جاوید شیخ کا انٹرویو کیا تھا, ہی از اوور کو چیئرمین, جو پاکستان میں ہمارے ماشاءاللہ پاکستان میں کافی بڑا سیٹ اپ ہے جس میں بہت انفلوئنشل لوگ ہیں, جس میں کہ پاکستان چیمبر آف کامرس, کراچی چیمبر آف کامرس کے پریزیڈنٹ, اس طرح کے جو لوگ ہیں, یہ آپ کو علی رضا جو کہ منسٹر ہیں ان کی ٹیم کے لوگ موجود ہیں, عمران خان کے جو ایڈوائزر ہیں صاحبزادہ عامر جو ہیں وہ ہمارے اس میں ہیں, بڑے بیرسٹرس. مجھے ان کا برنگ کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم پک کرتے ہیں رائٹ پیپل کو, جن میں ٹیلنٹ ہے, جن میں ایک جذبہ ہے آگے آنے کا, جن کو ہم انالائز کرتے ہیں کہ یہ اگر آگے آ گئے تو یہ 100 لوگوں کو مزید آگے. ہمارا آبجیکٹو یہ ہے کہ ہم وی ڈونٹ میک دا بیگرز, وی وانٹ ٹو ڈیولپ دا کیریئر. ہم انسان کا کیریئر میں انویسٹ کرنا ہے. بہت اچھی بات ہے سر. مجھے بتائیں کہ کیا یہ یو کے سے ریکگنائز ہے REPC؟ ہماری رجسٹر کمپنی ہے, برٹش گورنمنٹ کی خود کی اپنی ایک ایسوسیٹ کونسل ہے, جو کہ آپ کونسل کو جو ہے اڈاپٹ نہیں کر سکتے انٹل انلیس اٹس اے گورنمنٹ رجسٹر باڈی. جو گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کو ایک اسائنمنٹ یا ایک پاور جو ہے وہ پاس آن کرتی ہیں کہ آپ یو ڈو دس جاب. جیسے کہ پاکستان میں آئی تھنک دیر سو مینی ایسوسیشن جو کہ گورنمنٹ کی جو ایک گائیڈنس میں کام کرتی ہیں, جو کہ انڈیپینڈنٹ باڈیز ہوتی ہیں. ہم انڈیپینڈنٹ ہیں, لیکن کیا ہے کہ گورنمنٹ کا سارا چیپٹر جو ہے, جو پالیسیز جو ہے, اور ہم اسے برٹش گورنمنٹ کے لا اینڈ ریگولیشن کو جو ہے پاکستان نے برٹش ان لینڈ ریونیو میں رجسٹر باڈی ہے, اور اٹس اے بگ باڈی. سر آر یو الیکٹڈ چیئرمین یا پھر اور اٹس بائی نامینیشن؟ نہیں, ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے کہ جو ہمارے ایک کور کمیٹی ہوتی ہے جس میں کہ 20 لوگ ہوتے ہیں, اور کور کمیٹی کے ممبر بھی جو ہیں وہ الیکٹ اور ری ایلیکٹ ہوتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنا چیئرمین جو ہے اور کو چیئرمین کو جو ہے آپ نامینیٹ کرتے ہیں. ابھی سے ہی جو ہے, جیسے میں جس پوزیشن میں الحمدللہ 2 سال سے تو میں نے آلریڈی جو ہے نا جو ایک ٹیم جو پک کری ہوئی ہے, جو کہ اور انہیں بتا بھی دیا ہے کہ یو گوئنگ ٹو ریپلیس می ان سچ اینڈ سچ پیریڈ آف ٹائم. تو یہ ہماری جو تھیوری, چونکہ ہم جو لاتے ہیں یو کے میں ایک اچھا جو سسٹم یہ ہے کہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ وی وانٹ ٹو انجوائے دا پاور, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری جو لائف کی جو ایک ہم کس لائف ایج میں جو ہے وہ موو کر رہے ہیں. اگر آپ 50 اور 60 کے درمیان آپ موو کر رہے ہیں تو دین یو ٹارگیٹ کہ 60 کے بعد جو نا آئی ایم گوئنگ ٹو ریٹائر اور وانٹ ٹو اسپینڈ مائی ٹائم ود مائی فیملی, آئی وانٹ ٹو انجوائے مائی لائف. تو اسی میں پھر جو لوگ ہوتے ہیں اپنے پاورز کو, اپنے ایم این ایز دیکھا ہوگا, بہت سارے ایم پیز جو ہوتے ہیں, حالانکہ دے گاٹ اے چانس کہ دوبارہ الیکٹ اور ری الیکٹ اس طرح سے, لیکن وہ جب دے ڈن دیئر جاب دے سیڈ اوکے گڈ بائے.
तो ये काफ़ी अच्छा सिस्टम पाकिस्तान में नहीं है कि एक 80 साल का MNA और एक 65 साल का और प्राइम मिनिस्टर और 67 ईयर का जो है एक आदमी चुपका रहे। तो ये यहाँ पे इस सिस्टम में ये नहीं है। हम वो भी नहीं चाहते। वी वांट टू ब्रिंग द यंग पीपल, वी वांट टू ब्रिंग द यंग ब्यूटीफुल इंटेलिजेंट टैलेंटेड पीपल, जो कि देयर इज ए प्रॉपर एजेंडा पॉलिसी है हमारा। एक मोटो है। इंशाल्लाह ताला जब हम आपसे मजीद मीटिंग करेंगे तो वी इन्फॉर्म यू मोर। अच्छा, सर ये बताएं कि यूके और पाकिस्तान के साथ आपने मिलकर कोई ज्वाइंट इवेंट किया और वो किस तरह का इवेंट था? मैंने समझा नहीं आपको सवाल को। आपने कोई इवेंट किया, कोई ज्वाइंट, जैसे यूके और पाकिस्तान के साथ मिलकर कोई प्रोग्राम किया आपने? देखिए हमारे 3 प्रोग्राम हुए पाकिस्तान में। एक तो हमने गवर्नर हाउस में प्रोग्राम किया था जिसमें कि ये एक कैंसर हॉस्पिटल है जो कि क्या नाम है सिंगर का, वो जो जिनका कैंसर, अब्रार हक का। तो उसमें जो ना आसिफ शेख ने जो है वो गवर्नर हाउस में काफी बड़ा जो है कंबाइंड इवेंट करा। इसके अलावा उन्होंने काफी बड़ी रकम जो है कैंसर अस्पताल के लिए जो है ना जनरेट करी। हमारा जो दूसरा प्रोग्राम हुआ था वो कश्मीर में जो एक लोगों के लिए जो है ना हमने काफी बड़ा जो है ना वो एक फाइनेंशियल सपोर्ट करा। हमने 200 फैमिलीज को पिक करा और उनको जो है हमने पैसा खाने को नहीं दिया या हिस्सा का नहीं करा, हमने उनको इन्वेस्ट करा उनकी घरों की जो रिपेयरमेंट जो थी उसमें। जो घर टूट गए थे और काफी प्रॉब्लम था, हमने उनके रिपेयरमेंट में, और कुछ मसाजिद टूट गए थे उनको जो है हमने 200 जो है फैमिली को टारगेट किया। अभी हमारा टारगेट, इससे पहले जो दिसंबर में कोरोना से पहले जो गवर्नर हाउस में एक और हो रहा था, पाकिस्तान प्रोफेशनल काउंसिल और ब्रिटिश काउंसिल, जिसमें हम बड़े बड़े यहाँ के जो प्रोफेशनल और पाकिस्तान, मेन एजेंडा यही था कि ना हाउ के पाकिस्तान जो है और पाकिस्तान बिजनेस कम्युनिटी और पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है ना बेनिफिट हो सकती है आफ्टर द ब्रेक्सिट। तो ये हमारा काफ़ी एक होमवर्क हुआ था, काफ़ी हमने इसमें काम किया था और राइट पीपल को हम जो लेके आ रहे थे। बिजनेसमैन जो पाकिस्तान में इस वक्त जो मौजूद हैं, अनफॉर्चुनेटली क्या है कि आपके पास एक सेटअप है, फॉर एग्जांपल आपके पास एक फैक्ट्री है, अब आपके पास ये नहीं पता है कि इस प्रोडक्ट को मैं एक इंटरनेशनल मार्केट में किस तरह मार्केट कर सकती हूँ। आपको उसका एक रोड मैप नहीं पता, आपको ये भी नहीं पता कि मुझे इसको लाइसेंसेस करने के लिए रेगुलेशन करनी, किस प्रोसेस को फॉलो करना है। आपको ये भी नहीं पता है कि मैं अगर फॉर एग्जांपल आप अपने चैनल को यूके में लॉन्च करना चाहती हैं, तो आपको ये भी नहीं पता कि मैं किन लोगों से कांटेक्ट करूं जो मुझे हेल्प करें, जो इसको ब्रॉडर करें, यानी कि दिस बेसिक इंफॉर्मेशन नॉट देयर। हमने जो एक प्रोग्राम बनाया है और जिस पे हम काम करेंगे इंशाल्लाह, लेट दिस कोविड जो है ना थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम खत्म हो जाता है, तो हम एक सेक्रेटरीट यूके में बना रहे हैं और एक जो है यूरोप कंट्री में जो है हमारे वहाँ के जो स्विट्जरलैंड में लोग बात करें वहाँ पे बनाएंगे, जिसमें कि आप अपनी प्रोडक्ट को जो आप मैन्युफैक्चर कर रहे हैं पाकिस्तान में, आप वेस्ट कर रहे हैं, आप उसको लोकल मार्केट में भी सही तरह से आप उसे मार्केट नहीं कर सकते। आपके पास यूरोपियन मार्केट, अफ्रीकन मार्केट या दूसरी मार्केट में जो है आप उसको लाने का जो है ना नहीं, तो हर वो काम बजाय इसके कि आप यहाँ पे आके करें या ढूंढें या लोगों से मिलें, हम उस सेक्रेटरीट के थ्रू में हम वो सारा काम वहीं पाकिस्तान में बैठ के आपको करा के देंगे। तो ये हमारी प्लानिंग है और आपको गाइडलाइन देंगे बिजनेस कमेटी। इसलिए जो है ना एक इवेंट जो था वो ड्यू था और वो बहुत इंपॉर्टेंट था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है ना ये नहीं हो सका हालात की वजह से। लेकिन इंशाल्लाह 3-4 महीने में जो है ना जरूर जो है ना वी डू इट, द लाइफ आफ्टर ब्रेक्सिट एंड द लाइफ आफ्टर कोविड, कि किस तरह, बिकॉज वी हैव टू लिव विद द कोविड मे बी फॉर अनदर कपल ऑफ द ईयर। तो हर इस कोविड के साथ साथ हम किस तरह अपने आप को आगे ले जा सकते हैं, तो दैट्स अ प्रोग्राम्स वी मेक। अच्छा, आप ये समझ रहे हैं कि आप कोविड के बाद अब कुछ नए प्रोग्राम्स हैं वो हमारे पाकिस्तानियों के लिए भी लेकर आ रहे हैं, क्या कोई ऑनलाइन प्रोग्राम्स भी हैं इसमें? देखिए कोविड में जो है ना हमने ऑलरेडी जो है ना अभी क्या नाम है इनका, फॉरेन मिनिस्टर जो है आपके शाह महमूद, उनसे मेरी जो है ना ऑन वेब जो है ना कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये जो पाकिस्तान एम्बेसडर साहब ने कराई थी।
उनमें जो है ना हमने पहले 2-4 प्रॉब्लम हमें आ रहे थे कि हम जो थे ये जो कोविड की जो टेस्ट किट जो होती है जो पाकिस्तान में बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बिल्कुल। इसका हमारे एक कंपनी है, उसके साथ हम पार्टनरशिप में पाकिस्तान में इसको कॉस्ट टू कॉस्ट जो है ना मार्केट करके गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट या पाकिस्तानी गवर्नमेंट को करा सकते हैं। हमारा उसमें कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन उसमें जो है एक इतना गवर्नमेंट के साथ जो है मेरे ख्याल में लोग बिजी हैं, इतना इसमें रिस्पॉन्स नहीं आया है कम्युनिकेशन के लिहाज से। तो वी वांट टू डू इट कि आपको देखें कोविड एक मसला है, लेकिन जो एक वायरस है और ये आप किसी भी शेप में किसी भी शक्ल में हर 5-10 साल में आ जाता है। जैसे HIV आया, जैसे कि आप ये देखें अफ्रीका में 2-4 वायरस दूसरे आए, ये और इस वक्त जो कोविड जो है ना इज चेंजिंग इट्स फॉर्म। कोविड जो है ना एक शक्ल में नहीं है, ये 5-6 मुख्तलिफ शक्लें 22 शक्लें बदल चुका है। जी अब जी आप जो बिल्कुल। वैक्सीन डेवलप करेंगे पाकिस्तान में या यूके में या चाइना में, हो सकता है वो चाइना वाली वैक्सीन चाइना में तो इफेक्टिव हो, लेकिन वो चाइना वाली इफेक्टिव पाकिस्तान में इफेक्टिव नहीं होगी, क्योंकि पाकिस्तान का जो वायरस है इज डिफरेंट। यूके का जो वायरस है इज डिफरेंट, अमेरिका में जो वायरस है इज डिफरेंट। जब तक आपके पास एक कंबाइंड इसका ब्लूप्रिंट नहीं आ जाएगा, जब तक आप इसके राइट पिक्चर नहीं दे सकते। इसमें ईयर्स लगते हैं, इसमें काफी टाइम है। और जो यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिकन गवर्नमेंट जो एक लोगों को बेवकूफ या मिसलीड करे कि आज आप वैक्सीन आ जाएगी, ये जाएगी, कोई भी मेरा चूंकि इन्वॉल्वमेंट है फार्मास्यूटिकल्स के साथ, कोई भी फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनाइजेशन जब वो बिलियन एंड बिलियन पाउंड का इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो किसी भी रश में वैक्सीन को लॉन्च नहीं करेंगे, क्योंकि उन्हें मालूम ही है अगर इसमें कोई साइड इफेक्ट हुए, कोई लोगों में सीरियस प्रॉब्लम हुए, लोग उन्हें सू करेंगे और डैमेज जो ना इट विल बी इन द बिलियंस। So that's not a good business. So it will take time. It will take years and years. In the meantime, we have to learn how to live with the COVID. और इस दौरान अगर दूसरा कोई वायरस आ जाता है, देखिए आपके पास कोई प्रिपरेशन नहीं। पाकिस्तान गवर्नमेंट के पास एक एनफ टाइम था, आई थिंक 4 मंथ इनमें मिला कि अपने रेडीनेस कर लें, अपने आप को प्रिपरेशन करें, लेकिन अभी तक ये जो माइल्डर फॉर्म ऑफ जो कोविड है इसको आप टैकल नहीं कर पा रहे। कभी आप लॉकडाउन खोलते हैं, कभी लॉकडाउन बंद करते हैं, लोगों में ट्रेनिंग नहीं है, आपके पास एक कंबाइंड प्लेटफॉर्म नहीं है, लोग जो हैं वो आपके साथ कोऑपरेट नहीं करते। आप ये देखें उलमा कभी मस्जिद में ताले लग रहे हैं, कभी तराबियां हो रही हैं और लोगों ने छुप छुप के भी करें, कन्वेंसिंग नहीं है, एजुकेशन नहीं है, ट्रेनिंग नहीं है। तो ये इट्स ए बिग प्रॉब्लम पाकिस्तान के साथ जो है। कम से कम आप एक पॉलिसी लेके आए। ये कोविड तो एक स्मॉल मसला है, ये तो आप लेट्स सी व्हाट्स हैपन इन द फ्यूचर टाइम। खुदा न खासा कोई सीवियर फॉर्म आती है और इन द विंटर आती है एंड इट्स ए क्राइसिस, तो आप क्या करेंगे? आपके पास टेस्टिंग नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल सर, बहुत जबरदस्त आप बातें बता रहे हैं। इस वक्त जो लोग हमें सुन रहे हैं, जो देख रहे हैं, मैं फिर बताती चाहूँ कि अमजद अली सैयद साहब हमारे साथ मौजूद है। वी आर लाइव फ्रॉम यूके और बहुत बेहतरीन बातें बता रहे हैं, स्पेशली वो लोग जो कि पाकिस्तान से यूके जाना चाहते हैं या वो यूके में रहते हैं, उनके लिए बड़ी मुफीद है ये बातें। सर एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस है ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए काम कर रही है, बट अनफॉर्चुनेटली दीज आर नॉट ऑन द वन पेज। सब अलग अलग मुख्तलिफ तौर पे काम कर रही हैं। आपका क्या मैसेज है, आपका क्या ख्याल है कि अगर वो यूनाइटेड होके पाकिस्तान के लिए काम करे तो वो ज्यादा मुफीद होगी? देखिए आपका सवाल बिल्कुल सही है और इसमें जो है जब एक इसमें अनफॉर्चुनेटली दुनिया के हर हिस्से में ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग कोई एक सेटअप जो है वो बना लेते हैं, जिसमें कि वो अपना या तो अपना सेल्फ प्रमोशन चाहते हैं या सेल्फ इंटरेस्ट करते हैं और वो एक स्मॉल सर्किल में मूव करते हैं, उसमें उनका अपने ही इंटरेस्ट जो है वो इन्वॉल्व होता है। अनफॉर्चुनेटली यूरोपियन कंट्री में भी और मिडिल ईस्ट में भी बहुत सारे लोगों ने ऐसे एसोसिएशन बना रखी है और यूट्यूब में और फेसबुक में उन्होंने जो है बहुत ज़्यादा जो है हर तरह की पिक्चरें सब लगाते हैं। लेकिन गुड थिंग ये है कि यूरोपियन कंट्रीज में और ब्रिटेन में भी राइट ऑर्गेनाइजेशन मौजूद हैं जो कि वर्किंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पीपल, अपनी कम्युनिटी। अगर ये ऐसा की ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती तो इस वक्त आप ये देखें कि ब्रिटेन में जो आप पॉपुलेशन देखें, जो मुस्लिम खासतौर पर जो पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है वो 4-5% है ऑफ द टोटल यूके पॉपुलेशन, लेकिन इसके बावजूद जो आपके पास 22 MP जो है वो आपके पाकिस्तान में,
22 इज अ बिग अमाउंट, आप ये देखें। और इसके अलावा आपके पास लॉर्ड्स हैं, इसके बाद फरहान साद थोड़ी सी आवाज आपका साद इशू कर रही है। जी हम जो लोग हमें यार ये देख तो रहे बंद हो गया, देखो। हैं सर, ये बंद नहीं हुआ, इसकी आवाज बंद हुई है सर। अ, थोड़ा सा हमारा जो है अनफॉर्चुनेटली कुछ इशू आया है, लेकिन मैं आपको फिर बताती चलूं कि अमजद सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हम इस वक्त लाइव है यूके से, और वो इस वक्त हमें जो काफ़ी सारी बातें बता रहे हैं। आई होप कि वो तमाम पाकिस्तानियों के लिए जो कि यूके में मुकीम है उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। अभी हम अगर दोबारा कनेक्ट होते हैं तो फिर हम अमजद अली सैयद साहब से पूछेंगे कि क्या इनकी कोई वेबसाइट है, इनका कोई फेसबुक का पेज है या इस तरह का फेसबुक का ग्रुप है जिसके जरिए हम उनसे जो है इजीली कांटेक्ट कर सकें। और जो यंगस्टर्स हैं जो जानना चाहते हैं तो वो भी उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जितने लोग हमें देख रहे हैं और बहुत सारे हमारे पास सवालात हैं इस वक्त। फैसल जमील साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सादिया मरबूत मौजूद हैं, जो कि सदफ साद मौजूद हैं, और काफ़ी सारी बातें हो रही हैं। और हम जो है जी जी सर जी तो मैं आपसे क्या बात कर रहा था? जी सर, हम बस यही बात कर रहे थे कि जो बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं दे आर नॉट ऑन द वन पेज, तो अगर मिल के काम किया जाए तो पाकिस्तानियों को जो है वो बड़ा फायदा पहुंच सकता है। देखिए, बात यह है कि हमने एक काम अच्छा किया था कि हमने जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी हैं पाकिस्तान की, पीस पार्टी, नवाज शरीफ और काफ लीग और दो डिफरेंट ग्रुप्स हैं, इनको हमने यूनाइटेड करा था टुगेदर अपने मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन प्रोग्राम्स में। और हमने कश्मीर में कई प्रोग्राम करे थे जिसमें ये सारी पार्टीज हमारे साथ हैं। हमने इलेक्शन में इन सारी पार्टीज को इकट्ठा करके एक लाइन पे इकट्ठा किया था कि हम अपने कैंडिडेट को आगे लेके आएंगे, जिताएंगे, बजाय इसके कि हम पार्टीज में डिवाइड। हम दो तरह से डिवाइड होते हैं, एक तो हम पाकिस्तानी बन के डिवाइड होते हैं, पीस पार्टी या मुस्लिम लीग, और फिर यूके में हम डिवाइड हो जाते हैं, हम लेबर को कर रहे हैं या हम फिर कंजर्वेटिव को सपोर्ट कर रहे हैं या इंडिपेंडेंट को कर रहे हैं। हमने ये कहा कि नहीं, हमें किसी को सपोर्ट नहीं करना, हमें सिर्फ पाकिस्तानी कैंडिडेट चाहिए, हमें राइट कैंडिडेट चाहिए, भले वो किसी भी पार्टीज का हो। हमें वो पार्टीज को पिक करना है जो कि सपोर्ट पाकिस्तान, सपोर्ट मुस्लिम कम्युनिटी। तो अल्लाह का शुक्र है 22 जो हमारे 24 MP जो सेलेक्ट हुए और विद हाई मेजॉरिटी। इसके अलावा आपको हैरानगी होगी कि लेबर पार्टी ने मुझे काफ़ी जो है ना प्रेशर डाला कि आप सर आपकी आवाज कुछ क्लियर नहीं है, आप थोड़ा सा मेरा ख्याल से आप थोड़ा सा अगर आप जोर से बात करेंगे तो लोगों को आवाज आएगी आपकी। जो अब है इस वक्त दोबारा कनेक्ट होने के बाद आपकी आवाज कुछ हल्की कम आ रही है। अच्छा, तो मैं ये कह रहा था कि जी अब सही है जी कि जो लेबर पार्टी ने मुझे काफ़ी बोला कि आप खड़े हो जाए। मैंने कहा नहीं, देखिए बात ये नहीं है, हमें राइट पीपल लेके आने। तो हमने इल्फर्ट से एक ब्रिटिशर को, जो इंग्लिश बंदा था, उसको हमने खड़ा करवाया, जो कि सपोर्ट करता है पाकिस्तान को, सपोर्ट करता है मुस्लिम कम्युनिटी, और उसने काफ़ी काम करा। तो हमें ऐसे लोगों को भी रिकॉग्नाइज करना था। तो हालांकि इल्फर्ट की जो सीट थी, हम आसानी से जो है हम अपना पाकिस्तानी बंदा जो है यहाँ से लगा सके। तो एक हमने सोचा कि देखिए, हम आपको ऑलरेडी 20-22 MP हैं, अगर हमारे पास इल्फर्ट से जो मेन सिटी है, अगर यहाँ से हम पाकिस्तानी को लाते हैं तो उनकी आवाज़ इतनी ताकतवर नहीं होती, लेकिन एक इंग्लिश हमें सपोर्ट करता था, जब आएगा हमारी जबान बोलेगा तो वो ज़्यादा इफेक्टिव है। तो ऐसा कि हम लोग तकरीबन 10-12 ऐसे हम MP लाए हैं जो जीते हैं हमारी सपोर्ट से, एंड सपोर्ट है। तो दैट्स वेरी गुड। आप ये देखें कि ना यूनिटी से आप बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है अचीव कर सकते हैं, जो कि एक मिसाली थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या है कि हम अपने थोड़े बहुत इंटरेस्ट जो है वो भी रखते हैं लोकल पार्टीज को, पाकिस्तानी गवर्नमेंट पार्टीज जो है उनके साथ भी एसोसिएट है। और ये तो कुछ भी नहीं है, आप ये देखें अनफॉर्चुनेट लोग जो है एक मजहबी पार्टियों से बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हैं, जो किसी किस्म का आपको अनफॉर्चुनेटली बेनिफिट तो मिलता नहीं। लेकिन इलेक्शन के वक्त में हमने जो है इन सबको गिरा। बहुत अच्छा लगा सर आपसे बात करके, और कुछ आपकी आवाज का इशू आ रहा है, लेकिन मेरे ख्याल से आपने जो खास बातें कही थी आई होप कि सब तक आपका जो है वो मैसेज पहुंच गया। जाते जाते आप हमें फिर एक दफा बताते जाएं कि क्या आपकी कोई वेबसाइट है या आपका कोई फेसबुक का पेज है जिससे यंगस्टर्स हैं या जो बाकी लोग हैं जो कि अभी तक नहीं इसको IPC को जानते, वो कैसे कांटेक्ट करें आपसे। अच्छा देखिए,
میں آپ کو سمپل بتاتا ہوں, ہماری ویب سائٹ جو ہے نا ابھی دوبارہ سے ریکنسٹرکٹ ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا, اور میں آپ کو واٹس ایپ کا جو نمبر ہے اس میں مجھے لوگ جو ہے نا کانٹیکٹ کریں, اور جو رائٹ پیپل جو کسی قسم کی جو ہیلپ سپورٹ یا ایک چاہتے ہیں تو مجھے میسج کریں واٹس ایپ پہ. مینلی جو میں لوگوں کو پک کرتا ہوں واٹس ایپ پہ کرتے ہیں, جتنے بھی لوگ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. سر آپ اور اپنا نمبر شیئر کرنا چاہیں گے؟ جی آپ اپنا نمبر شیئر کرنا چاہیں گے یہاں پر؟ دیکھیے میرا جو نمبر ہے پتہ نہیں آپ نے 0044 لگتا ہے شاید پاکستان سے. جی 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 0044. تو 786868715942. اور اس کے علاوہ جیسے آپ ہماری ریپرزینٹیو ہیں جیسے پاکستان میں, تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ آپ کو کانٹیکٹ یا آپ کو جو ہے انفارمیشن دے سکتے ہیں, اور آپ کے ایک ریجن سے ہے ہم انہیں رائٹ لوگوں کو جو ہے وہ سپورٹ دیتے ہیں. ہم وی آر ولنگ, وی آر ہیئر ٹو سپورٹ یو. اور اس میں کوئی کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے کہ اگر آپ پراپر کوالیفائڈ ہو, اگر آپ ڈیزرونگ ہو, اور اگر آپ رائٹ ہیلپ چاہتے ہو, تو ہمارے جو جیسے میں نے آپ کو ایڈ کرا ہے ہمارے پاس بہت زیادہ پروفیشنل لوگوں کی ایک لسٹ موجود ہے جو کہ دے ول ہیلپ یو. کسی قسم کی انفارمیشن, کسی قسم کی نالج, اور دس از اے بگ نیم. اور اگر آپ اپنے پاکستان میں جو پروفیشنل لوگ ہیں اپنے 10-12 لوگوں کو اکٹھا کر کے ایک سیٹ اپ کریں اور ان سے بولیں کہ بھائی رائٹ لوگوں کو پک اپ کرو جو ڈیزرونگ ہے, یا ایک وائٹ کلر کے جو لوگ ہیں جو کہ اسٹرگلنگ کر رہے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ ایک آدمی جو ہے ایک پروفیشنل انجینئر جو ہے وہ ایک ٹھیلا لگائے, یا ڈاکٹر جو ہے برگر بیچے, یا ایک نرس, یا آپ یہ دیکھیے اپرچونیٹی بہت زیادہ اس وقت یورپین کنٹری میں جو ایک کیئرنگ انڈسٹری جو ہے اسے ویری فلورسنگ انڈسٹری جس میں کہ آپ کو کچھ نہیں کرنا, آپ کے پاس کوالیفیکیشن ہے, ہم آپ کو جو ہے نا ہارڈلی پیڈ جاب ہے جو کیئرنگ کی جو جاب ہے 40-60,000 پاؤنڈ جو ہے نا ایک کیئرنگ میں ملتے ہیں. آپ کو اکاؤنٹ کی جو جاب ہے اگر آپ نے اکاؤنٹ کا کرا ہوا ہے یہاں پہ آپ 1 سال کا کورس کرتے ہیں آپ 50-60 ہزار پاؤنڈ کماتے ہیں. آپ کے پاس لائر کی فیسلٹی ہے. اس میں آپ کو اتنا پڑھنے کی یا اسکول یونیورسٹی کالج میں جانے کی یا انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. ریٹن انویسٹمنٹ ہے جس میں کہ آپ جو ہے آپ اپنا کیریئر بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو سپورٹ چاہیے, آپ کو اسپانسرشپ چاہیے, یا کسی قسم مدد چاہیے, تو دیر اباؤٹ لاٹ آف پیپل ان اوور گروپ ہو ول ہیلپ یو. اور لیٹ دا تھنگ ہیپن کہ نا انشاءاللہ جب پاکستان میں ہمارا ایونٹ ہوگا جس میں ہم ونڈو اوپن کریں گے اور مختلف قسم کی جو آرگنائزیشن کے ساتھ ہم بریجنگ کریں گے, تو اس میں بہت سارے لوگ جو ہے نا بینیفٹ ہوں. آپ بھی جو ہے ایسے لوگوں کا ایک سرکل بناؤ, اور آپ ایک گروپ بناؤ, اور لوگوں کو جو ہے نا لائف جو ہے اس جگہ نہیں دیکھی جاتی جس پوائنٹ پہ آپ کھڑے ہو. آپ اس طرح اس پوائنٹ پہ آپ نے آپ کو میں نہیں دیکھو جس پوائنٹ پہ آپ کھڑے ہو. ہمیشہ آپ کا جو فوکس ہے وہ بیونڈ ہونا چاہیے. آپ یہ دیکھو میں 10 سال میں کہاں جاؤں, مجھے کیا اچیو کرنا ہے. انفارچونیٹلی کیا ہے ہمارے جو ینگسٹر جو ہیں ایک کوالیفائڈ جو لوگ ہیں ان میں یہ نہیں سوچتے, وہ سوچتے ہیں میں 40 سال کی جاب کر لوں, جی پی بن جاؤں یا ہاسپٹل میں کر جاؤں اینڈ دے آر سیٹسفائڈ. جب تک آپ کو یہ نہیں سوچنا کہ مجھے اپنا ایک بگ اچیومنٹ کرنا ہے, جب تک آپ گرو نہیں کر سکتے. بہت خوب سر, بہت خوب, بہت زبردست آپ نے آج باتیں بتائی ہیں, اور میرا خیال سے جتنے لوگوں نے ہمیں سنا ہے ان کے لیے بڑی بینیفیشیل ہے. ہم پھر سے بتاتے چلیں کہ ہم اس وقت جو ہے وہ لائیو ہیں یو کے سے, اور اب ہم اجازت چاہیں گے امجد سید صاحب سے. ہم چاہیں گے کہ آپ کوئی میسج دیجیے سیوز کے ناظرین کا, سیوز ٹی وی پر آج آپ آئیں جو ہمارے ناظرین ہیں, یا چینل کے بارے میں آپ کچھ میسج دیجیے ضرور. دیکھیں آپ بہت اچھا کام کر رہے ہو. آپ جس اسٹیج پہ ہو یہ سمجھیں کہ آپ کو اس اسکائی پہ لے کے جانا ہے. آپ بالکل ایمانداری سے, محنت سے اور ڈیووشن میں کام کرتے ہو. پہلا میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں, 1 لاکھ پہلا لاکھ بنانا آسان ہوتا ہے, مشکل ہوتا ہے, اور اس کے بعد کروڑ بنانا بہت آسان ہوتا ہے. پہلا اسٹیپ لینا مشکل ہوتا ہے, اور جب آپ جو آپ کر چکے ہو آپ سیکنڈ اسٹیپ اور تھرڈ اسٹیپ اب آپ کے لیے لینا بہت آسان ہے. ہر چیز آپ کے پاس آ جائے گی, صرف محنت چاہیے, رائٹ ڈائریکشن چاہیے, اور پلاننگ چاہیے, رائٹ لوگ چاہیے آپ کے ساتھ, رائٹ ایڈوائس چاہیے. اور ماشاء یو ڈوئنگ گڈ, آپ کے ساتھ رائٹ لوگ موجود ہیں, آپ نے اچھے لوگوں کو پکڑ رکھا ہے. ہر آدمی سے 2-3 اچھے لوگ ہیں,
اور اپنا سرکل اپنا، اور ان سب کو جو ہے نا اپنے ایک واٹس ایپ میں ایک اس طرح کی سوشل میڈیا میں لنک کرو، بریجنگ کرو، اور ان کو پھر لیڈ کرو، اور پھر ان کو جو ہے لنک کراؤ بڑی آرگنائزیشن کے ساتھ کہ دیکھو بھائی یہ لوگ آپ کو اتنا بینیفٹ کرتے ہیں. تو یہ آپ کام کر سکتے ہو. اللہ نے آپ کو اس چیز کے دکھا. اپنے یہ مت سوچو کہ میرا چینل ہے، اس طرح کہ آپ کے پاس 10-12 چینل کے جو لوگ ہیں ان کی ایک ایسوسیشن بنے. دیکھو ہم کام کر رہے ہیں مختلف اپنے چینل میں، ہم اپنے نہیں کر رہے ہیں تو اپنے نہیں کر رہے ہیں، لیکن وی کین ورک ٹوگیدر، وی کین شیئر دا آئیڈیا، تو وی کین شیئر سو مینی تھنگ، وی کین شیئر دا کلائنٹ، وی کین شیئر دا لائک پرسنالٹیز. آپ میرا انٹرویو بار بار نہیں کر سکتی، آپ ضرور چیک کریں. آپ جب آپ کے ساتھ 10-12 لوگ مختلف قسم کے لائک شیئر کریں، اپنے سرکولیٹ کریں، ریسورسز کو چینج کریں. اور جب میں آؤں گا انشاءاللہ آئی انٹروڈیوس ود سو مینی ڈفرنٹ پیپل جو ہمارے پاکستان میں سرکل ہے، بگ شاٹ، ایون کہ اشتیاق ہے جو موڈی فورم کے جو چیئرمین ہے، ہی از ان آور گروپ. بہت سارے بگ شاٹ جو ہے نا آپ ان کو لے کے چلیں، اور ان کا ایک ایونٹ کراؤ، ان کے گیٹ، لیکن اس میں تھوڑا سا آپ کو انویسٹمنٹ کرنا پڑے ضرور. تو تھوڑا سا ٹائم بٹ یو گیٹ دیئر. بٹ آئی وش یو آل دا بیسٹ. آئی وش کہ آپ پروگریس کرو، آئی وش کہ نا آپ ترقی کرو، اپنے اس چینل کو آپ بڑا چینل بناؤ، آپ اس چینل کو جو ہے اسکائپ بناؤ، آپ اس چینل کو جو ہے ایک پراپر جو ہے نا ایک انٹرنیشنل چینل بناؤ. ہر چینل، ہر چیز جو ہوتی ہے، میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں. اللہ نے انسان کو خلق کرا مٹی سے، لیکن آج انسان مٹی نہیں، آج انسان خون اور گوشت کا ایک لوتھڑا ہے اور ایک نالجبل پرسن ہے. دنیا میں انویشن کرتا ہے، دنیا میں جو ہے ترقی کرتا ہے. اگر وہ مٹی کا لوتھڑا ہی ہوتا تو آج اس شکل میں نہیں. بالکل آپ بالکل، بہت صحیح مٹی بات. کا لوتھڑا جو تھا وہ فرسٹ فارم تھی، لیکن آج جس شکل فارم میں، جس اسٹیج میں انسان کھڑا ہوا ہے، یہ اس کی مڈل فارم بھی نہیں. اور ود دا ٹائم، جب ٹائم پاس کرتا ہے، جو انسان مختلف فیسز کرتا ہے، تو جس اسٹیج میں ود دا ٹیکنالوجی، سائنس اینڈ ریسورسز ہم میں لوگ جو نا بیونڈ ہو. آپ یہ دیکھو کہ 10-20 سال کے بعد آپ کہاں ہوگے، بس ڈو دا ہوم ورک، ڈو دا ہوم ورک، اور محنت سے کام کرو. کبھی چیٹنگ مت کرنا، کبھی چیٹنگ مت کرنا، کبھی اصول پہ مت کرنا، کمپرومائز نہیں کرنا، کبھی اپنے آپ کو مت بیچنا، کبھی کسی کے لالچ میں مت آنا. بالکل، اپنی بہت انٹیگریٹی کو قائم رکھو اینڈ یو ول پروگریس. آئی وش یو آل دا بیسٹ. تھینک یو. اور جب یو کے میں آؤ تو کرو، ہم تمہارے لیے کافی اچھا پروگرام کریں گے. پاکستان میں بھی کافی جرنلسٹ کے جو لوگ ہیں دے نو می، یہاں پہ بھی کافی لوگ جو ہے نا دونوں میں، تو we do something for you. By profession I am a teacher. اچھا، that's good, that's very good. تو اپنا کوئی بھی ڈو سمتھنگ. اچھا، میں تمہیں لنک کروں گا کہ نا آئی ایم گوئنگ ٹو اوپن اے لیڈیز کا جو ہے نا ایک بڑا ہائی اسکول ان حیدرآباد. تو اس میں جو ہے نا میری دعا کہ اس کا ہمارے ہی گھر ہے بہت بڑا، اٹس اے ویری بگ ہاؤس ان حیدرآباد. ابھی ایک خالی پڑا ہوا ہے، تو اس میں تھوڑا ریپیئرمنٹ اور کچھ قبضہ کرا ہوا ہے، وہ I want to sort it out and I want to convert it into a big girls school. گرلس کے لیے I want to do something. It's a very massive building جس میں جو ہے حیدرآباد سٹی کے اندر میں it's a very very big house کہ آس پاس میں اتنا بڑا ہاؤس گھر ہی نہیں ہے، اور 4-5 فلور ہے اینڈ big rooms ہے، ایک big اسکول. اور میں I want to do it for the cost to cost. I'm just looking for the right people who can run the show. تو اگر تم اس میں ہیلپ کراؤ تو دیٹ ول بی گڈ. آئی ول سیٹ اٹ اپ فار یو ان شاء اللہ تعالیٰ. لیکن ٹیم بناؤ، چونکہ اٹس بگ. لڑکیوں کے لیے کچھ کرو. اب آپ دیکھو، چونکہ آپ خود عورت ہو، آپ لڑکی بھی تھیں، آپ بچی بھی تھیں، آپ ایک مختلف شکل میں تھے. آپ یہ دیکھو ایک بچی، ایک لڑکی کو جس فیسز میں گزرنا، لائف کے مختلف مرحلے سے گزرنا کتنا مشکل ہوتا ہے. بھلے وہ ایک غریب گھر میں ہو یا ایک میڈیم کلاس میں یا امیر میں، لیکن مشکلات وہ بتاتی ہے نہ بتاتی، لیکن اس کی فیس میں آتے. بالکل بالکل. آپ ایز اے عورت اپنی عورت کے لیے، لڑکیوں کے لیے کچھ کرو. یہ کام بھی کرو. جب دوسرے کے لیے کچھ کرو گی تو اللہ پاک غیب سے دیتا ہے.
بالکل بالکل صحیح بات کہی اور بہت اچھی باتیں کہیں اور تھینک یو سو مچ فار یور سجیشنس اور میں بہت تھینکفل ہوں انشاءاللہ ہم آپ کو پھر کسی پروگرام میں لیں گے اور آج جتنے لوگوں نے سنا آپ کو آپ کی باتیں سنی بہت کچھ لرن کیا ہوگا تو آپ کا بہت بہت شکریہ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ Pleasure talking to you, sir. All wish you all the best. Good luck to you. Likewise. Thank Thank you. you. Bye bye. Assalamu alaikum.